अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। पारा नंबर 5 सूरत अन-निसा आयत नंबर 123। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लैस बिअमानिय्यिकुम वला अमानिय्यि अहलिल किताब मन यअमल सूअन युज्ज़ बिही वला यजिद लहू मिन दूनिल्लाहि वलिय्यन वला नसीरा। ना तुम्हारी तमन्नाओं पर मदार है, ना अहले किताब की तमन्नाओं पर। जो कोई भी बुरा अमल करेगा उसे उसकी सज़ा दी जाएगी, और वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सिवा ना कोई दोस्त पाएगा ना कोई मददगार। इस आयत में यह हकीकत वाज़ह की गई है कि दीन आरज़ुओं और तमन्नाओं का नाम नहीं है, बल्कि दीन तो पुख्ता अकीदे का दिलों के अंदर रच बस जाना इसका नाम है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वाज़ह किया है कि जैसे अहले किताब बहुत सी आरज़ुओं और तमन्नाओं का शिकार थे, ऐसे ही तुम्हारी भी आरज़ुएं और तमन्नाएं हैं जिनकी वजह से नजात मिलनी मुमकिन नहीं है। यहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सूरत अल-बकरा आयत नंबर 80 में फरमाते हैं, वक़ालू लन तमस्सनन नारु इल्ला अय्यामम मअदूदा। और इन्होंने कहा कि जहन्नम की आग हमें हरगिज़ नहीं छुएगी मगर गिने हुए चंद दिन। कह दो कि क्या तुमने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कोई अहद ले रखा है, तो वो अपने अहद की खिलाफ वर्जी कभी नहीं करेगा, या तुम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर ऐसी बात कहते हो जो तुम नहीं जानते हो। मैं यामल सूअन युज्ज़ा बिही। और जो कोई भी बुरा अमल करेगा उसे उसकी सज़ा दी जाएगी। इस आयत में हम देखते हैं यहूद और नसारा कहते हैं हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बेटे और महबूब हैं, और ये भी कहते थे कि हमें आग ना छुएगी मगर चंद दिनों के लिए। और यहूदी तो आज तक अपने आप को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मुख्तार कौम कहते हैं। हो सकता है कि बाज़ मुसलमानों के दिल में भी ये बात आती हो कि वो एक ऐसी उम्मत है जिसे तमाम लोगों के लिए निकाला गया, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनकी तमाम गलतियों को मुआफ़ कर देगा इसलिए कि वो मुसलमान है। चुनाचे ये आयत ऐसे ही हालात की तब्दील के लिए उतरी कि दोनों फरीकों के ये ख्यालात दुरुस्त नहीं है। अमलों पर सबका बेड़ा पार होगा, यानी कि जिसके अमाल जैसे होंगे वो प्रॉपर अपने अमाल की जजा पाएगा। तमाम लोगों के लिए एक ही म्यार है, वो ये कि लोग सब के सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ मुतवज्जा होकर सर तस्लीम खम करें, नहायत ही आजिज़ी के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत करें और मिल्लत इब्राहिमी के असूल का इत्तबा करें जो ऐन इस्लाम है। इसलिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दोस्त बनाया था। बेहतरीन दीन मिल्लत इब्राहिमी है, और बेहतरीन अमल अमले एहसान है। और एहसान ये है कि तुम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बंदगी इस तरह करो कि गोया तुम इसे देख रहे हो, और अगर तुम इसे नहीं देख रहे हो तो वो तो तुम्हें देख ही रहा है। इस्लाम ने हर मामले में एहसान को मद्देनज़र रखा है, यहाँ तक कि आला ज़िबा करने वाला तेज़ होता इस वक्त जानवरों को तकलीफ़ ज़्यादा ना हो। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुक्म दिया कि जिस आले से तुम जानवरों को ज़िबा करो या जिस छुरी से तुम जानवरों को ज़िबा करो वो इस कदर तेज़ हो ताकि ज़िबा करने के दौरान जानवर को तकलीफ़ कम हो। इस आयत में इंसान के दो असनाफ के दरमियान भी अमाल और जज़ाए अमाल के बारे में मुकम्मल मसावात का इजहार किया गया है, और जो नेक अमल करेगा ख्वाह मर्द हो या औरत वो मोमिन, तो ऐसे ही लोग जन्नत में जाएंगे। यहाँ पर देखिए मर्द और औरत दोनों का जिक्र किया गया। अक्सर हमारे माशरे में हमारी सोसाइटी में क्या होता है कि मर्द अगर कोई गलत काम कर लेता है तो उसे इग्नोर किया जाता है कि जस्ट इग्नोर, कि मर्द अगर बुरा काम कर ले या कोई ऐसा काम कर ले तो कोई बड़ी बात नहीं है, जबकि औरत एक हल्का सा भी कोई गलती कर ले तो उस चीज़ को बड़ा हाईलाइट किया जाता है। तो यहाँ पर अल्लाह रब्बुल फरमाते हैं मर्द हो या औरत, दोनों को, अगर दोनों में से किसी ने कोई अच्छा काम किया या कोई गुनाह का काम किया, बुरा काम किया, तो उसे जज़ा सज़ा मिलेगी। इसी तरह हम देखते हैं और इनके ज़रा बराबर हक तलफी ना होगी, और ये इस बात में भी सरीह है कि ईमान के बगैर कोई अमल मकबूल नहीं होगा, और ये कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नज़दीक किसी ऐसे अमल की कि कोई कदर कीमत नहीं है जो ईमान पर मुबनी ना हो, जिसके साथ ईमान ना हो। यहाँ पर हम देखते हैं अहले किताब का ख्याल था कि हम ख़ास बंदे हैं जिन गुनाहों पर लोग पकड़े जाएंगे, हम नहीं पकड़े जाएंगे।
ہمارے پیغمبر ہماری حمایت کریں گے، ہم صرف چند دن جہنم میں رہیں گے۔ سو اللہ رب العزت فرمایا برا کام جو کرے گا کوئی ہو سزا پائے گا، کسی کی حمایت نہیں کی جائے گی۔ اللہ رب العزت کا پکڑا وہی چھوڑے تو چھوٹے، دنیا کی مصیبت پر آدمی قیاس کر لے، یعنی کہ اللہ رب العزت کی اگر مدد شامل ہوگی تبھی، یا اللہ رب العزت چاہیں گے اس کے اکارڈنگ ٹو اس کے اعمال تب وہ بخشا جائے گا، ادروائز نہیں۔ اسی طرح دوسری چیز ہم یہ دیکھتے ہیں کہ خوش فہمیاں اور خام خیالیاں سزا کو دفع نہیں کر سکتی۔ سزا ضرور ملے گی، خواہ دنیا میں ملے یا آخرت میں ملے۔ یہ الگ بات ہے کہ اللہ رب العزت توبہ کی وجہ سے یا کسی نیک عمل کی وجہ سے یا دنیا میں آنے والی مصیبتوں کی وجہ سے معاف فرما دے گا۔ خلاصہ یہ کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ وہاں اسے کوئی اپنے زور سے چھڑوا لے گا۔ وَلَا يَجِدُوا لَهُ مِن دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا، اور وہ اللہ رب العزت کے سوا اپنے لیے نہ کوئی دوست نہ کوئی مددگار پائیں گے۔ ہاں، اللہ رب العزت خود ہی دنیا کی تکلیفوں کو اس کے لیے کفارہ بنا دے گا، یا اس کے لیے توحید و سنت پر گامزن ہونے کی وجہ سے اس سے درگزر کر دے گا، تو وہ مالک مختار ہے، یعنی کہ وہ قدرت رکھتا ہے۔ اس کے اعمال کے اکارڈنگ اگر اس نے اچھے اعمال کیے ہوں گے تو اللہ رب العزت بخشنے پہ قادر ہیں، معاف کرنے پہ قادر ہیں۔ آیت نمبر 124، وَمَن يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِن ذَكَرٍ أَوْ أُنثَىٰ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَٰئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا۔ اور جو بھی نیک اعمال میں سے کوئی عمل کرے، مرد ہو یا عورت، وہ مومن ہے تو یہ لوگ جنت میں داخل ہوں گے، اور ان پر کھجور کی گٹھلی کی شگاف برابر بھی ظلم نہ کیا جائے گا۔ اس آیت میں اللہ رب العزت نے اپنے احسان اور فضل و کرم کی وضاحت فرمائی ہے۔ مرد ہو یا عورت اپنے اعمال کی جزا سزا ضرور پائیں گے۔ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا، اس آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ ان پر ذرا برابر بھی، یعنی کہ کھجور کی گٹلی کے شگاف برابر بھی ان پہ ظلم نہ کیا جائے گا۔ یہاں اس بات کو واضح کر دیا کہ عمل صالحہ کی قبولیت کے لیے ایمان کا ہونا شرط اولین ہے، یعنی کہ ایمان کا ہونا پہلی شرط ہے۔ آپ خود دیکھیے کہ ایک آدمی ایک قطع زمین کو ہموار کرتا ہے، اس سے جڑی بوٹی کو اکھاڑ کر باہر پھینکتا ہے، پھر اس کی آپاشی کرتا ہے اور رات دن اس کی نگرانی میں مصروف رہتا ہے، لیکن اس میں بیج نہیں ڈالتا، تو کیا اس کی طویل محنت مشقت کا کوئی نتیجہ برآمد ہوگا؟ لیکن بیج سے آگے اونورڈ اس کی سارا تنا اور پھر ایک پراپر اس کا درخت بنتا ہے۔ جب اس نے بیج ہی نہیں ڈالا تو یہ پراپر چیزیں کیسے بلٹ اپ ہوں گے؟ ساری محنت رائگا جائے گی۔ اس طرح اگر ایمان کی، یعنی کہ اس کے اندر ایمان نہیں ہوگا تو ساری نیکیاں بے اثر ہو جائیں گی۔ اگر ذرا وقت نظر سے کام، یعنی کہ اگر ذرا وقت ملے تو اس پہ غور و فکر کریں تو معلوم ہو جائے گا کہ عمل صالح ہی اگر نہیں ہوگا تو تمام اعمال، یعنی کہ نیکی کی جو نیکی کا اثر ہوگا یا جتنی بھی ہم نیکیاں کر رہے ہیں ان کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ دنیاوی نمود و نمائش، شہرت، تذکرہ وغیرہ، یعنی کہ اگر ہمارے پاس کوئی چیز ہو تو ہم اس کا تذکرہ کرتے ہیں، اپنی کوئی چیز اچھی لیا تو اس کی نمود و نمائش کرتے ہیں وغیرہ، تو جس عمل کا محرک ایسی پست چیزیں ہوں وہ عمل صالح نہیں کہلاتا، یا اسے نہیں کہا جا سکتا۔ صرف ایمان ہی وہ قوت ہے جو ہر عمل کا رخ صرف اللہ رب العزت کی طرف موڑ دیتی ہے۔ اس نسبت کی برکت سے انسان کا ہر عمل صالح بن جاتا ہے۔ نقیر اس چھوٹے سے گڑھے کو کہتے ہیں جو کھجور کی گٹلی کے پست پر ہوتا ہے، یعنی مرد ہو یا عورت اگر ایمان اور عمل صالح موجود ہے تو جنت میں جائیں گے، اور ان پر تھوڑا ظلم بھی نہیں کیا جائے گا، یعنی ان کے اللہ رب العزت فرماتے ہیں ان پر کھجور کی گٹلی کی شگاف برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا۔ سورہ نجم آیت نمبر 41-39 میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَىٰ، اور یہ کہ انسان کے لیے صرف وہی ہے جس کی خود اس نے کوشش کی، اور بلا شبہ اس کی کوشش جلد ہی اسے دکھائی جائے گی، پھر اسے اس کا بدلہ دیا جائے گا، پورا بدلہ۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں نیک اعمال، یعنی کہ عمل صالح کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
اور دین کا پیغام، قرآن کا پیغام، قرآن کی تعلیم کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔